अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। डॉक्टर ग़ज़ाला ताहिर, लाइफ मैनेजमेंट कोच, आपके सामने आज एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। हमारा आज का टॉपिक है ऑटोफेजी। ऑटोफेजी क्या है और ये हमारी बॉडी में कैसे प्रोसेस करता है, क्या ये काम करता है, इसे हम डिटेल से आज समझेंगे। और हम ये देखेंगे कि ऑटोफेजी क्या है। ऑटोफेजी हमारी बॉडी के पास मौजूद एक नेचुरल प्रोसेस है जो कि कुदरत की तरफ से हमें दिया गया है। सेल्फ ईटिंग सेल्स, ये एक ऐसा प्रोसेस है जो अपने ही सेल्स को अपनी एनर्जी के लिए इस्तेमाल के काबिल बनाता है। एक्टिव सेल्फ हीलिंग का प्रोसेस है ये, कि हमारी अंदर बॉडी के अंदर कुदरत ने ये निज़ाम हमें देकर भेजा है कि अगर हम अपने सेल्फ हीलिंग के प्रोसेस को एक्टिवेट कर लें तो हम बहुत सारी बीमारियों से महफूज रह सकते हैं। ये एक मिरेकल है जिससे कि हम फ़ायदा उठा सकते हैं, जिसको समझकर हम अपनी ही बॉडी को काम में ला करके अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं। और जो प्रोसेस हमें कुदरत ने दे कर भेजा है, लेकिन चूंकि हम कुदरत के साथ हम आहंग नहीं हैं, हम उस आगाही से बहुत दूर हैं जो कुदरत ने हमें देकर दुनिया में भेजा है। आज जदीद रिसर्चेस के ज़रिए उन जो हमारी अवेयरनेस है बॉडी की, जो कुदरत ने हमें दी है, उसको साबित किया जा रहा है, तो हम इस चीज़ की तरफ आ रहे हैं। अदरवाइज़ ये सिस्टम या निज़ाम हमारे अंदर बाय बर्थ हर इंसान के अंदर मौजूद है और हर इंसान इससे फ़ायदा उठा सकता है। लेकिन आज जब साइंस उसे प्रूव कर रही है और दरियाफ़्त कर रही है, तो फिर हम इस चीज़ को समझने के काबिल हो रहे हैं। बेल्जियम के एक बायोकेमिस्ट थे जिनको कि नोबेल प्राइज़ भी मिला, और 1974 में इन्होंने इसके ऊपर वर्क किया और माइक्रोस्कोप से उन्होंने सेल्स का जायज़ा लिया। तो उन्हें समझ में आई ये बात कि हमारे सेल्स के अंदर पूरा एक डाइजेशन का निज़ाम मौजूद है। जिस तरह से कि हम हमारे जो स्टमक है, इंटेस्टाइन्स है, यानी कि हमारा एक डाइजेशन सिस्टम जिस तरह से कि मौजूद है हमारे गट सिस्टम में, इसी तरह से हमारे जो सेल्स हैं उनके अंदर भी अपना एक निज़ाम है। जो सेल्स के डीएनए हैं, मतलब हमारे समझे, एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि हमारे सेल्स के पास एक माइंड मौजूद है जो कि हमारे डीएनए की शक्ल में हमारे सेल्स के पास मौजूद है। और हम उसकी मदद से सेल्स के अंदर भी अपनी जो एक हाइजीन है उसका अमल मुरतब कर सकते हैं। अपने सेल्स को हम सिक्योर कर सकते हैं, उसे हम बहुत सारी उससे हम अपने लिए एनर्जी प्रोवाइड कर सकते हैं। हमारी बॉडी जो है उसके पास उसे ज़िंदा रहने के लिए, चलने फिरने के लिए, अपनी ज़रूरियात और काम काज करने के लिए मुसलसल एक एनर्जी की ज़रूरत है। और हम जो एनर्जी हासिल करते हैं वो हासिल करते हैं हम जो भी हम खाना खाते हैं वो डाइजेस्ट होता है और उसके ज़रिए हमें एनर्जी मिलती है, जो कि हमें रूटीन में घर के अपने जो भी हमारे नॉर्मल वर्क हैं, काम है, पढ़ना है, जो भी हमारे काम है, उसके लिए हम उस एनर्जी से एक फ्यूल का काम करती है वो एनर्जी हमारे लिए। जैसे कि गाड़ी को चलने के लिए एक पेट्रोल की ज़रूरत होती है, बिल्कुल इसी तरह से हमारी बॉडी का निज़ाम चलाने के लिए जो हमें एनर्जी प्रोवाइड की जाती है वो उस ग़िज़ा से हम हासिल करते हैं जो हमने हमारी बॉडी हम खाते हैं, जो हम इस्तेमाल करते हैं। और इसी तरह से हमारे जो सेल्स हैं उनके अंदर भी एक रीसाइक्लिंग का निज़ाम मौजूद है कि हम अपने ही सेल्स की जो वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं, हमारे सेल्स के अंदर जो टॉक्सिन मौजूद हैं, जो बैक्टीरिया या वायरसेस मौजूद हैं, जो डैमेज सेल हैं, जो बेकार हो गए हैं, जिनका जो प्रोटीन बनाने की सलाहियत से महरूम हो गए हैं, जो डेड सेल्स मौजूद हैं, उन्हें रिसाइकिल करके हमारे जो सेल्स हैं वो एनर्जी या फ्यूल बना सकते हैं, जो कि हमारी बॉडी को चलाने के लिए, कामकाज के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन इस पूरे प्रोसेस या इस पूरे निज़ाम को हम ऑटोफेजी के नाम से पहचानते हैं या ऑटोफेजी के नाम से हम इसको जानते हैं। ऑटोफेजी क्या है? ये दो अल्फाज का मुरक्कब है। ऑटो का मतलब है ख़ुद ब खुद होना, सेल्फ, और फेजी जो है वो है टू ईट, खाना। तो बॉडी का वो निज़ाम जो कि अपने ही सेल्स को इस्तेमाल करके खा के बॉडी के लिए एनर्जी प्रोवाइड करता है, उसे ऑटोफेजी के नाम से पहचाना जाता है। जापान के एक साइंसदान हैं जो कि
योशिनोर सोमी के नाम से मशहूर हैं। उन्हें नोबेल प्राइज़ मिला 2016 में इसी काम के ऊपर कि उन्होंने इस पूरे प्रोसेस को बाकायदा तौर पर जो है वो दुनिया के सामने पेश किया। अपनी जो तहक़ीक़ात थीं और जो तजुर्बात थे उनसे उन्होंने पूरी तरह से ये बात लोगों के सामने रखी और ये बात बताई कि हमारे सेल्स जो हैं वो किस तरह से हमारी ही बॉडी के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। वो तमाम ब्लॉकेजेस को दूर करने के काबिल होते हैं। ये हमारी जो सेल्स के अंदर जो फ़ैट है, पहले वो उसको इस्तेमाल करते हैं, फिर फ़ैट के बाद वायरस और बैक्टीरियाज़ को इस्तेमाल करते हैं और फिर वो जो हैं हमारे टॉक्सिन्स को इस्तेमाल करते हैं, डेड सेल्स को इस्तेमाल करते हैं और इस तरह से हमें बहुत सारी बीमारियों से निजात दिलाने के काबिल बनाती है। यानी कि हमारी बॉडी के पास पूरा सिस्टम मौजूद है कि हम बेशुमार बीमारियों से महफूज रह सकते हैं। आज हम बहुत सारी बीमारियों को ये समझते हैं कि बीमारियां लाइलाज हैं, जिनका मेडिकल साइंस में अभी तक कोई इलाज दरियाफ़्त नहीं हुआ, लेकिन कुदरत ने वो इलाज हमारे अंदर रख कर हमें दुनिया में भेजा है। लेकिन उसके बावजूद हम इन चीज़ों को क्योंकि समझ नहीं पा रहे, तो उसकी वजह से यानी कि आज हमें जो बेशुमार स्ट्रोक्स नज़र आते हैं, ब्लॉकेजेस नज़र आती हैं, हमारी जो आर्टरीज़ हैं उनके अंदर, हमारी जो उम्र के साथ होने वाली बीमारियां हैं, हार्ट अटैक हैं, टाइप 2 डायबिटीज़ है और मुख्तलिफ़ बेशुमार ऐसी बीमारियां, पार्किंसन की बीमारी, डेमेंशिया की बीमारी, ये सारी जो बीमारियां हमें नज़र आती हैं, इसके पीछे हमारी जो खाने पीने की आदत हैं वो बहुत ज़्यादा अहम है कि हम गैर ज़रूरी तौर पर एक ग़िज़ा जो हमने इस्तेमाल की है उसके डाइजेस्ट होने से पहले हम दूसरी ग़िज़ा इस्तेमाल कर लेते हैं, जिसकी वजह से हम पहली ही ग़िज़ा भी हज़म नहीं कर पाए होते कि हम मज़ीद ग़िज़ा ले लेते हैं और बॉडी फिर उसी से फ्यूल लेती है और जो हमारे ग़िज़ा यानी सेल्स के पास हमारे जो एक कुदरती प्रोसेस मौजूद है उसको इस्तेमाल करने की नौबत ही नहीं आ पाती। ऑटोफेजी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन चूँकि हम डाइट के बाद दूसरी डाइट, दूसरी के बाद तीसरी, यानी कि मुसलसल हम दिन में 3 दफ़ा हम खाना खाते हैं। दरमियान के वक्फ़ों में भी हम कोई ना कोई चीज़ इस्तेमाल करते हैं खाने की। कभी किसी के घर चले जाते हैं, मेहमान हमारे घर आ जाते हैं तो हम चाय, जूसेस, कोल्ड ड्रिंक्स इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। यानी कि हम बिल्कुल भी टाइम नहीं देते कि हमारी बॉडी जो है उसके अंदर ऑटोफेजी का जो कुदरती एक निज़ाम मौजूद है वो स्टार्ट हो सके। जब हमारे पास डाइट मौजूद है, ग़िज़ा मौजूद है, तो हमारे पर जो डाइजेशन का निज़ाम है वो ही काम करता है और उस पहली ग़िज़ा को भी अभी हज़म नहीं कर पाया होता कि उसके पास दूसरी ग़िज़ा आ जाती है। मुख्तलिफ़ ग़िज़ाएँ जो हम इस्तेमाल करते हैं उनको हज़म होने के लिए मुख्तलिफ़ टाइम दरकार होता है। यानी कि अगर हम फ्रूट या फल वगैरह इस्तेमाल करते हैं, सब्ज़ियाँ इस्तेमाल करते हैं तो उसको हज़म होने में कम टाइम लगता है। लेकिन अगर हम कुक फूड इस्तेमाल करेंगे, सब्ज़ियों को अगर हम पका कर इस्तेमाल करते हैं या अगर हम प्रोटीन डाइट लेते हैं, गोश्त वगैरह का इस्तेमाल करते हैं तो उसको हज़म होने में ज़्यादा टाइम लगता है। बहुत सारी ग़िज़ाएँ जिसके अंदर बहुत ज़्यादा मिर्च, मसाले, चिकनाई, तेल, घी का इस्तेमाल किया जाता है, उनको प्रोसेस होने में, हज़म होने में ज़्यादा टाइम दरकार होता है। तो हमें इस बात को बड़े ध्यान के साथ समझना है और देखना है कि अगर हम ऑटोफेजी को अपने इस्तेमाल करना चाहते हैं, उससे हम काम में लाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। हम ऐसा क्या करें कि हम ऑटोफेजी के जो कुदरती अमल है उससे फ़ायदा उठा सकें। तो उसके लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट टेक्निक है वो है फास्टिंग। अगर हम अपने बॉडी को ये टाइम प्रोवाइड करेंगे कि जो ग़िज़ा हमने इस्तेमाल की है उसका डाइजेशन का जो टाइम है वो पूरा हो जाएगा, तो उसके बाद हमारी बॉडी को जो एनर्जी चाहिए उसके लिए ऑटोफेजी का अमल स्टार्ट होगा और हमारे सेल्स के अंदर जो निज़ाम मौजूद है वो सेल्स एनर्जी को जनरेट करना शुरू करेगा, अपने ही बैक्टीरियाज़ को किल करना शुरू करेगा, उन्हें खाना शुरू करेगा और इस तरह से हमारी जो एनर्जी है वो हमारी बॉडी को मिलेगी और हम बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। जब हमारे सेल्स के अंदर ऑटोफेजी का अमल जारी हो जाता है, काम करने लग जाता है, तो हमारे सेल्स के अंदर जो बहुत सारी वायरसेस मौजूद हैं, बैक्टीरियाज़ मौजूद हैं, वो किल होने लगते हैं, ख़त्म होने लगते हैं और हम सेहतमंद ज़िंदगी की तरफ आते हैं। फ़ास्टिंग का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो एक तो इंटरमिटेंट फ़ास्टिंग है जिसमें कि हम तकरीबन 16 घंटे अगर हम भूखा रहते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर ऑटोफेजी का अमल जो है वो स्टार्ट हो जाता है। और अगर हम इससे मज़ीद एक कदम ऊपर जाना चाहते हैं तो 24 आवर्स, एक 24 घंटे अगर हम भूखा रहें तो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। लेकिन ये अगर हम एकदम से स्टार्ट ना कर सकें तो इसको हम आहिस्ता आहिस्ता करके इंक्रीज़ करें। पहले 12 घंटा हम भूखा रहें, क्योंकि हमें इतनी आदत नहीं है। अभी हमें ऐसा लगता है
کہ کھانا کھانا ہمارے لیے ضروری ہے، اگر ہم نہیں کھائیں گے تو کمزوری اور نقاہت ہوگی. ہم یہی سنتے چلے آتے ہیں اپنے بچپن سے کہ کھانا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. بے شک ہماری غذا ہمارے لیے ضروری ہے، لیکن اگر ہم ویک میں 2 days جو ہے وہ فاسٹنگ کریں، یا اگر 2 days نہیں کر سکتے تو 1 day ویک یا پھر میں کریں، یا پھر ہم جو ہیں وہ 15 days میں ایک دفعہ، یعنی کہ اس کو آہستہ آہستہ انکریز کریں. اگر ہم 3 مہینے میں بھی ایک دفعہ جو ہے وہ فاسٹنگ کرتے ہیں تو بھی ہمارے لیے بینیفٹس اسٹارٹ ہو جاتے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ اس کو ہم انکریز کرتے جائیں، بڑھاتے چلے جائیں. 12 گھنٹے کی فاسٹنگ، پھر اس کے بعد میں 16 گھنٹے کی، اور پھر اس کے بعد 24 گھنٹے کی. تو اس طرح سے کیا ہوگا کہ ہماری باڈی کا جو پورا نظام ہے وہ بہترین انداز میں چلتا ہے. ابھی بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو 24 گھنٹے میں ایک دفعہ کھانا کھاتے ہیں، اور نیچرلی اگر دیکھا جائے تو یہ بہترین ہے. لیکن ہم چونکہ عادی ہیں، ہمیں ایسا لگتا ہے کہ بار بار کھانا ہماری باڈی کے لیے ضروری ہے، تو اس وجہ سے ہمیں تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ ہمیں فیل ہوتا ہے کہ ہمیں بھوک لگ رہی ہے، یا پھر یہ کہ ہمیں کمزوری محسوس ہو رہی ہے. شروع میں ہو سکتا ہے کہ ایسا محسوس ہو، لیکن زور زبردستی نہیں کرنا، ہمیں آہستہ آہستہ کر کے اس کو انکریز کرنا ہے. اور کوشش یہ کرنی ہے کہ جو بھی وائٹامنز وغیرہ ہیں، جو منرلز ہماری باڈی کے لیے ضروری ہیں، وہ ہم صحیح طریقے سے لیں. باڈی کو اپنا پورا ہم ہیلدی اسٹائل دیں، اور ڈیلی بیسس پر ہم اس چیز کا خیال رکھیں کہ ہیلدی نیوٹریشن لیں، ہیلدی ڈائٹ لیں، جس میں کہ ہم اپنی جو باڈی ہے اس کو تمام جو انزائمز ہیں، تمام جو وائٹامنز ہیں وہ پرووائڈ کریں، لیکن غیر ضروری چیزوں سے بچیں اور غیر ضروری استعمال سے بچیں. اگر ہم آٹوفیجی اپنی باڈی میں سٹارٹ کر لیتے ہیں تو اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوتا ہے، بینیفٹس اس کے ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کیا اس سے ہمیں بینیفٹس ملتے ہیں. تو اس میں سب سے پہلی جو چیز ہے تو وہ ہے کہ اس سے ہماری جو ڈیزیزز ہیں، ڈیزیزز کی یہ پریونشن کے طور پر ہم استعمال کر سکتے ہیں، اس کو حفظ ما تقدم کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں. کہ ہماری جو باڈی ہے وہ جب اپنے ہی سیلز کو، یعنی کہ ہمارے جو سیلز ہیں وہ اپنی سیلز کے اندر ہی موجود بیکٹیریاز کو، وائرسز کو، ڈیمیج سیلز کو کھانا شروع کرتے ہیں، تو ہماری باڈی جو ہے اس میں بیماریاں پیدا ہونے کی جو شرح ہے وہ کم سے کم ترین ہو جاتی ہے. یا اگر کوئی بیماری پیدا ہونے کے چانسز ہیں ہماری باڈی کے اندر تو وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں. یہاں تک کہ آٹوفیجی جو ہے یہ کینسر سیلز کو بھی کھانے کی صلاحیت رکھتا ہے. اگر باڈی میں جیسے کہ ایسے سیلز پیدا ہو رہے ہیں جو کہ ان نیچرل ہیں، جیسے کہ کینسر سیلز ہوتے ہیں، تو ان کو بھی آٹوفیجی کے عمل سے کم کیا جا سکتا ہے، روکا جا سکتا ہے اس پروسیس کو. لیکن اگر کینسرز جو ہے وہ ایڈوانس اسٹیج میں ہیں تو پھر آٹوفیجی سے کام نہیں لیا جا سکے گا. لیکن اگر شروع کی اسٹیجز میں، یعنی کہ اگر ہم اس کو اپنی ہیبٹ بنا لیں، روٹین میں اپنے جو ہے وہ 3 مہینے میں، 2 مہینے میں، 3 مہینے میں ایک بار ہم فاسٹنگ کرتے ہیں 12 گھنٹے کی، یا پھر ہم 24 گھنٹے کی کرتے ہیں، تو ہمارے جو اس طرح کے سیلز ہیں جو کہ ان نیچرل سیلز بن رہے ہیں وہ ختم کیے جا سکتے ہیں. تھوڑے تھوڑے سے سیلز بنتے جا رہے ہیں، ان کو وہیں پر ختم کیا جا رہا ہے اور ٹاکسنس کو ریموو کیا جا رہا ہے، تو بہت ساری بیماریوں کے چانسز جو ہیں وہ کم سے کم ترین ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے ہماری باڈی کے اندر جو الزائمر ڈیزیز آج کل بہت زیادہ کامن ہو رہی ہے، پارکنسن بہت زیادہ کامن ہو رہی ہے، تو اس سب کو ہم روک سکتے ہیں آٹوفیجی کے ذریعے. اگر ہم اس کو اپنی ہیبٹ بنا لیں تو ہم ان بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں، اسٹروک سے محفوظ رہ سکتے ہیں، جو ہماری آرٹریز کے اندر بلاکیج ہو جاتی ہے اس سے ہم محفوظ رہ سکتے ہیں، بیکٹیریل اور وائرل ڈیزیزز سے ہم محفوظ رہ سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم اس سے ہماری امیونٹی اس سے اسٹرانگ ہوتی ہے، اور جو یہ ایک طرح سے اینٹی ایجنگ کا بھی کام کرتی ہے. عمر کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ جو انسان کے جسم پر اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں کہ اس کے چہرے کے اوپر جھریاں پڑ رہی ہیں، ہاتھوں پیروں کے اوپر جھریاں پڑ رہی ہیں، اس کی اسکن ڈیمیج ہو رہی ہے، اسکن کے اوپر کلر جو ہے اسکن کا وہ چینج ہو رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں ہم روک سکتے ہیں اگر ہم فاسٹنگ کی ہیبٹ کو اپنا لیتے ہیں اور آٹوفیجی ہماری باڈی کے اندر کام کرنے لگتا ہے. تو اس سے ہمیں کام میں لے کر کے، جو کہ ہماری باڈی کا قدرتی ایک پروسیس ہے، اسے ہم کام میں لا کر کے اپنی باڈی کے اندر بہت ساری چینجز اور تبدیلیاں لا سکتے ہیں اور ایک صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں. یہ اپنی لائف کو ٹوٹلی ہیلدی لائف میں چینج کر سکتے ہیں. ہیلدی لائف اسٹائل جو ہے یہ ہمارے لیے بہت زیادہ بینیفیشل ہے. اور جتنی بھی جنک فوڈز ہیں، جتنی بھی اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ ہمیں نقصان پہنچا رہی ہیں، ضرورت سے زیادہ کاربوہائیڈریٹ کا استعمال، چینی کا استعمال، میدے کا استعمال، ان چیزوں کو ہم جتنا زیادہ ترک کر دیں گے اتنا زیادہ ہمارے اندر آٹوفیجی جو ہے وہ تیزی کے ساتھ اسٹارٹ ہوگا. کیونکہ جو ہم میدے کی چیزیں استعمال کرتے ہیں ان کو باڈی کے اندر سے ہضم ہونے میں زیادہ ٹائم لگتا ہے، اور آٹوفیجی تک پہنچنے میں ہمارا جو راستہ ہے وہ مزید طویل ہو جاتا ہے.
تو اس طرح سے ہم آٹوفیجیز کے ذریعے اپنی باڈی کے اندر بہتری لا سکتے ہیں۔ اچھا، بڑی امپورٹنٹ بات یہاں پر یہ ہے کہ کون سی ایسی غذائیں ہیں، اگر ہم یہ دیکھیں کہ کیا ہمارے پاس کوئی ایسی غذائیں موجود ہیں جس سے آٹوفیجی کو تھوڑا سا کچھ انکریز کیا جا سکتا ہے یا بڑھایا جا سکتا ہے، تو اس میں ہمارے پاس سبزیاں موجود ہیں، فروٹ موجود ہیں، اس سے ہم بہت ہیلپ لے سکتے ہیں۔ جنجر، گارلک سے ہم اپنے آٹوفیجی کے عمل کو انکریز کر سکتے ہیں۔ ہلدی ہمارے پاس موجود ہے جس سے ہم آٹوفیجی کے عمل کو بڑھا سکتے ہیں، اور کالی مرچوں کا استعمال کر کے ہم اس کو بڑھا سکتے ہیں۔ لیکن ہلدی جو ہے وہ ہمیں آمبا ہلدی، جو سبزی کی والی، جو ادرک کی طرح جو ہلدی ہوتی ہے، سبزی کی شاپ پر ہمیں ملتی ہے، اس سے ہمیں استعمال کرنا ہے۔ جو ہمیں پسی ہوئی ہلدی بازار میں ملتی ہے، یہ اتنی زیادہ بینیفیشل نہیں ہوتی ہے، یہ بھی کیونکہ اس کے اندر بھی مختلف جو ہے وہ ملاوٹ کی جاتی ہے، تو یہ ہمارے لیے فائدے کے بجائے نقصان دہ ہوتی ہے۔ تو آمبا ہلدی کو استعمال کریں گے، اگر ہم دودھ میں ڈال کر اس کو پیتے ہیں تو اس سے ہماری آٹوفیجی کا عمل جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ یہ بھی ایک طرح سے سیپٹک کا کام کرتی ہے، جراثیم کو بھی ختم کرتی ہے اور اینٹی بائیوٹک کا کام کرتی ہے، تو اس کا ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم فروٹ میں دیکھیں تو انگور کا استعمال جو ہے وہ آٹوفیجی کو بڑھا دیتا ہے، انار کا استعمال اور آٹوفیجی کے عمل کو بڑھا دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بیریز کا استعمال ہم کر سکتے ہیں۔ تو مختلف ایسی غذائیں ہیں جن کی مدد سے ہم اس عمل میں تھوڑا سا اضافہ کر سکتے ہیں اور اپنی لائف کو ہم بہتر بنا سکتے ہیں۔ ایکسرسائز ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ اگر ہم ایکسرسائز کرتے ہیں، اپنی ڈائٹ کا خیال رکھتے ہیں، پانی کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، ہیلدی لائف اسٹائل کو اپناتے ہیں، تو آٹوفیجی کے عمل کو ہم انکریز کر لیتے ہیں۔ اسی طرح سے اسٹریس جو ہے وہ ہماری باڈی کے لیے بہت زیادہ ہارمفل ہے جب ہم ہر وقت اسٹریس میں رہتے ہیں۔ ویسے تو اسٹریس ہمارے لیے ہارمفل نہیں ہے، اور اسٹریس کے مطلب ایک نارمل فنومینا ہے اسٹریس بھی۔ اس کو سمجھنے کے لیے، دیکھنے کے لیے، جاننے کے لیے اسٹریس کے حوالے سے ایک ویڈیو موجود ہے، اگر آپ وہ دیکھنا چاہیں اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں اس کو مزید جاننے کے لیے، اسٹریس کو۔ لیکن جو ہم ضرورت سے زیادہ ہر وقت اسٹریس میں رہتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہماری ڈائجیشن متاثر ہوتی ہے، اور ڈائجیشن جب طویل ہو جاتی ہے، دیر تک چلتی ہے، تو آٹوفیجی کا عمل خود بخود رک جاتا ہے۔ آٹوفیجی جب ہی اسٹارٹ ہوگا جب ہمارے اسٹمک کے اندر موجود غذا ڈائجسٹ ہو جائے گی۔ ڈیپ بریدنگ سے ہم ہیلپ لے سکتے ہیں۔ جتنی زیادہ ہم گہری سانسیں لیتے ہیں، ڈیپ بریدنگ کرتے ہیں، آکسیجن ہماری باڈی میں جتنی زیادہ ہوگی اتنی ہی ہمارے سیلز کے اندر آکسیجن پہنچے گی، اور آٹوفیجی کا عمل جو ہے وہ تیزی کے ساتھ اسٹارٹ ہوگا، ہمارا میٹابولزم تیزی کے ساتھ کام کرے گا، اور ہم ریلیکسڈ اور پرسکون رہیں گے، اور آٹوفیجی کے عمل سے ہم اپنی باڈی کو مزید صحت مند بنا سکتے ہیں اور اچھی اور ہیلدی لائف گزار سکتے ہیں۔ تو نظام ہمارے پاس سارا موجود ہے، بس مسئلہ یہ ہے کہ ہم چیزوں کو ڈیپلی سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، جس کی وجہ سے اپنے لائف اسٹائل کی وجہ سے ہم بہت ساری بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں۔ تو ہیلدی لائف اسٹائل اپنا کر کے ہم بہت سی بیماریوں سے محفوظ بھی رہ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ اتنی دیر ساتھ رہنے کے لیے۔ میں ان تمام لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں جو ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالتے ہیں اور ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، اپنے بہترین کامنٹس دیتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اور جو فرسٹ ٹائم آتے ہیں وہ اسے سبسکرائب کرتے ہیں، تو ان سب کی میں بہت شکر گزار ہوں۔ بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔